आज के केस की तफसीलात। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में इद्दत केस की समाअत थी, जिसमें आज अदालत को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल जो ऑर्डर पास किया था उसकी कॉपियाँ जो है वो फराहम करनी थी। तो लिहाजा अदालत को दी गई, जिसमें ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल ऑर्डर के अंदर कहा कि 10 दिन के अंदर सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की जो दरख्वास्तें हैं वो डिसाइड की जाएं, और उसके अलावा जो मेन अपील है वो 1 महीने के अंदर उसको डिसाइड किया जाए। टाइम फ्रेम दिया गया था क्योंकि पिछले जज जो थे उनको जिस तरह शार्क साहब को भगाया गया था वो आपको याद होगा, और हमारी तो यही इस्तदा थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि वो जज क्योंकि सारा केस सुन चुके हैं वो बेहतर सबसे था कि वो फैसला दे देते जो भी फैसला देते, और सेकेंडली फिर हाई कोर्ट में टेकअप कर लिया जाता मामला, ताकि ये जो है जो फेयर ट्रायल है, जो इंसाफ नहीं दिया जा रहा, जानबूझकर लटकाया जा रहा है कि खान साहब या बीबी साहबा को पाबंद सलासल रखा जाए, तब तक ना रिलीज़ किया जाए, तब तक कोई नया केस जो है वो ना बना लिया जाए, नए मुकदमे में गिरफ्तारी न डाली जाए, क्योंकि इस वक्त तक कोई और ऐसा केस नहीं है जिसमें उनकी हमारी इतला के मुताबिक कोई गिरफ्तारी डाली गई हो। तो चाहते हैं कि कोई नया मुकदमा जो है वो करके तो उस वक्त तक जो है इसको लटकाया जाए। अब 21 तारीख के लिए उसमें समाअत मुलतवी हुई है, जिसमें खावर मानका को और जो उनके वकील हैं उनको नोटिस की गई, क्योंकि खावर मानका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पेश हुए और उन्होंने कहा जी कि वो उनके ऊपर मुझे एतमाद नहीं, तो लिहाजा मैं वो वकील चेंज करूँ। लेकिन आपने गुज़श्ता रोज़ देखा कि वही वकील रिजवान अब्बासी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो पेश हुए और उन्होंने खावर मानका की तरफ से दलाल दिए। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने लाना ज़रूरी है ताकि आपको पता चले कि क्या हो रहा है। अच्छा, इसमें क्योंकि 10 दिन का टाइम है तो 10 दिन अब देखते हैं कि वो 21 तारीख को जज साहब किस तरह से जो है उसको टेकअप करते हैं, और हमारी यही सदा थी कि इस ईद से पहले जो है वो सज़ा मुतली की हद तक जो है मामला उसके ऊपर टेकअप करके और उसको डिसाइड किया जाए। लेकिन अदालत ने उनको मौका दिया, हालांकि जो सज़ा मुतली की दरख्वास्त के हवाले से हमने पहले भी अदालत से गुजारिश की थी कि सुनना ज़रूरी नहीं है उनको, लेकिन उसके बावजूद रखा गया। अब दूसरा जो केस था अलकादर ट्रस्ट केस, जिसकी समाअत अडाला जेल में हुई, जिसमें ये तो डिसाइड हो गया कि यही अदालत सुनेगी क्योंकि नोटिफिकेशन उन्होंने अदालत को दे दिया था। तो लिहाजा वहाँ पर गवाहों के हवाले से मामला जो है चल रहा है, गवाह पेश होते हैं, फिर वो अपनी गवाही देते हैं, फिर क्रॉस एग्जामिनेशन होता है, जिरा होती है। तो आज एक गवाह के ऊपर जिरा जो है वो की गई और उसमें भी समाअत जो है मुलतवी की गई। वहाँ पर नून लीगी फार्म 47 के एक MNA जो हैं वो वहाँ पर पहुँचे हुए थे, तो ज़बरदस्त टीम वहाँ पर उन्होंने बड़ा अच्छा उनको उठाया। मिशाल यूसुफ़ज़ई ने इस मामले को टेकअप किया और खान साहब को बताया, तो साथ ही फिर जो है वो अदालत ने उनको बुला लिया कि आए जी बताएं आप कैसे आए हैं। तो फिर वो हाथ जो उनके कांप रहे थे और जनाब हम देखने आए हैं, ये है वो है फलां है। तो एक ड्रामे, यानी कि उनके वकील जो हैं उनको रोक लिया जाता है, उनको जाने नहीं दिया जाता, वो पिक एंड चूज होता है जी कि आप आ जाएं जी। हम फॉर एग्जांपल 15 वकीलों को लिस्ट देते हैं तो वो कहते हैं जी नहीं 3 भेज देते हैं, 2 बाद में आएंगे, वो अगले एक बंदा निकलेगा, फिर ऊपर से बंदा आएगा। तो इस तरीके से हमारे साथ किया जाता है। उनको प्रोटोकॉल हासिल है लास्ट डेट के ऊपर। जैसा मैंने आपको बताया था कि वो जो बैरिस्टर अकील है वो नूली का तर्जुमान है, उनको भिजवाया गया था कि वो जाएं, जाकर जनाब एक प्रोपेगेंडा करें। फिर उन्होंने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और सिर्फ इस चीज़ के लिए। वैसे ओपन ट्रायल है, ठीक है, लेकिन हमारे लिए वकला भी नहीं जा सकते, उनके कोई पॉलिटिकल लोग भी नहीं जा सकते, हम जो लिस्ट देते हैं वो नहीं जा सकते, पता नहीं कौन नामालूम खुद ही डाल देते हैं। फिर नून लीग MNA उनका क्या काम है उस केस से? जो फार्म 47 का जिनके साथ हमारा मामला चल रहा है, जो हमारे हरीफ हैं, उनका क्या काम है उस केस के अंदर? क्या वो उसके अंदर अकील या कोई उनका MNA जो है वो उसके अंदर मुद्दई था अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर? नहीं। तो अदालत ने उनको बाहर निकाल दिया, ज़बरदस्त अदालत ने काम किया, हमने निशानदेही की। तो दूसरा जो है वो तीसरी बात यह है कि आपको बताना चाहूँगा कि साइफर केस के अंदर हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में पहुँच गई है। अब जहाँ पर ये कहा गया जी हमारा कोई लेना देना नहीं है, ये है वो है, फिर ने केस बनाया, ये देखें सारे केसेस इन्होंने बनाए। यहाँ पर बातें करते हैं जी बातचीत हम करने के लिए तैयार हैं, ये करने के लिए तैयार हैं, और दूसरी तरफ ये इनके ओछे हथकंडे हैं, लोगों को अगवा किया जा रहा है। अजहर मशवानी के भाई को अगवा किया गया, वकास जो हमारा मीडिया का है उसको अगवा किया गया, शहबाज गिल के भाई को अगवा किया गया, इसी तरह और दीगर हमारे लोग जो हैं वो वाइस प्रेसिडेंट थे लाहौर के, उनको अगवा किया गया। तो जब अदालत के अंदर मामला जाए वहाँ पर आए जी डिठाई के साथ कह देते हैं जी हमें कोई पता नहीं है। तो भाई किसको पता है, किसका काम है? आप सेफ सिटी कैमरे लगे हुए हैं, आप वहाँ से रिकॉर्ड नहीं ट्रेस कर रहे, आप वो सारा नहीं कर, क्योंकि ये सारे मिले हुए हैं ना, ये सारे करवाते हैं।
جہاں پر جج کو یرغمال بنایا جاتا ہے اور باہر پولیس جو ہے وہ پروٹیکشن دے رہی ہوتی ہے کہ یرغمال بنا لیا جائے. سارا کچھ ان کو پتہ ہے. ہم عدالت سے یہ صدا کریں گے کہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرتے ہوئے انہیں کٹہرے میں لایا جائے اور انہیں جیل میں ڈالا جائے. جب آپ ڈالیں گے ان کو جیل میں تو یہ سارے سیدھے ہو جائیں گے. ادروائز یہ تو ملے ہوئے ہیں, کیونکہ آپ نے دیکھا کہ جس طرح پچھلی وہ نگران سیٹ اپ کے اندر وہی آئی جی, اب بھی وہی آئی جی, تو یعنی کہ ایک پوری منظم پلان کے ذریعے وہی منسٹر, وہی جناب کوئی وزیر خارجہ لگ گیا ہے, کوئی وزیر داخلہ لگ گیا ہے, کوئی وزیر اعلیٰ تھا تو وہ کہیں پہنچ گیا ہے, کوئی پریزیڈنٹ لگ گیا ہے, کوئی وزیر اعظم بن گیا ہے. تو یہ سارے لوگ جو ہیں وہی ہیں جو اس وقت تھے, کیونکہ نگران حکومت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نیوٹرل لوگ ہوں, لیکن نہیں, کیونکہ ایک پارٹی کو اس کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا تھا, ان کو فارم 45 کے مطابق ہرانا تھا, تو یہ سارا کیا گیا. لہٰذا اس کے علاوہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ سپریم کورٹ پہنچ گیا جی. الیکشن کمیشن جس نے پہلے دھاندلی زیادہ الیکشن کروایا, انتظامیہ سے جس طرح آر اوز لیے گئے, ڈی آر اوز لیے گئے, وہ جو ڈی سی ایم پی او کے آرڈر جاری کرتے تھے, پھر جیسے فارم 47 میں دھاندلی کی گئی, اب اس چوری کو چھپانے کے لیے یہ چاہتے ہیں کہ ریٹائر ججز جو ہیں وہ فیصلہ کریں, کیونکہ وہ جج جو ہیں جو ٹرائیبیونل جن کو نوٹیفیکیشن ہوا تھا وہ پوچھتے ہیں جی کہ لے آئیں فارم 45, تو وہ لے نہیں آتے, کہتے ہیں جی بڑی ان کو جلدی ہے, 6 مہینے کے اندر الیکشن پٹیشن ڈیسائیڈ کرنی ہوتی ہے, لیکن وہاں سے بھاگ رہے ہیں, اور اس وجہ سے یہ سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں. تو یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ الیکشن کمیشن کس طرح سے پارٹی بنا ہوا ہے اور کس طرح سے چوری اپنی کیونکہ وہ اگر فیصلہ انصاف کے مطابق دیں گے یا انصاف کے مطابق ہوگا کسی جگہ کے اوپر بھی کوئی بھی ٹرائیبیونل دے گا تو ڈیفینیٹلی آرٹیکل 6 اس پہ لگے گا نا, جس نے دھاندلی کے اندر رول ادا کی, ہر اس بندے پہ جس نے اس کے اندر رول ادا کیا, تو الیکشن کمیشن تو سارے فہرست ہے. تو لہٰذا یہ صورتحال ہے. اچھا, اس کے علاوہ کل ہمارے اوپر جو مقدمہ بنایا گیا تھا میں اس کے حوالے سے بتانا چاہوں گا کہ لیگل ٹیم وہاں پر پیش ہوئی. خان صاحب کی لیگل ٹیم کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, جس میں ہم تمام جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ یہ دہشت گرد ہیں, انہوں نے پولیس سے بندوقیں کھینچی, یہ کیا وہ کیا انہوں نے جناب بڑا. حالانکہ اس میں سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہیں بڑی واضح ہیں کہ اگر کہیں پر کراؤڈ ہوگا اور اس کراؤڈ کے اندر جو ہے وہ صرف 10 لوگ اگر آئیں گے اور اسی ایک بندے کو ٹارگٹ کریں گے اور مار دیں گے تو اس کے اوپر بھی 780 نہیں لگتا, اور اگر وہ آئیں گے اور سارے لوگوں پر گولیاں چلائیں گے تو وہاں پر وہ کہاں پر ایسی گولیاں چلی ہیں. اور دہشت گردی کی FIR میرے اوپر, عثمان گل, علی بوٹر, ILF اسلام آباد کے مرزا اعظم انصر کیانی اور دیگر ہمارے جو دوست ہیں, سعید سدوزئی اور اس کے علاوہ وہ برکی صاحب, تو سب پہ FIR درج کر دی گئی ہیں. تو یہ سلسلہ جو ہے یہ کر رہے ہیں کہ اب کسی طریقے سے جو کیسز نمٹانے کی طرف معاملہ جائے کہ وکیلوں کو تھوڑا سا کیا جائے تاکہ ان کے کیسز صحیح طریقے سے جو ہے وہ پرسو جو ہو رہے ہیں وہ نہ ہوں, ویڈیو پیغام نہ جائیں, میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ہم بتاتے ہیں, بات کرتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, لیکن یہ ہم جاری رکھیں گے. آپ جو مرضی کریں لیں, آپ جتنے مرضی مقدمات آپ ہمیں جیلوں میں ڈال دیں, جو مرضی آپ کر لیں. اچھا, اس کے علاوہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ حسان نیازی اور میرا اوپر جو ایک مقدمہ بنایا گیا تھا جی کہ جناب ناکے سے حسان نیازی نے کچلنے کی کوشش کی, نعیم نے بندوق لہرائی اور وہاں سے گاڑی لے کر بھاگے, یہ کیا وہ کیا. وہ مقدمہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تھا, تو اس مقدمے کو جو ہے وہ ڈی لسٹ کر دیا گیا, لسٹ کینسل ہو گئی اور وہ اس مقدمے کے اوپر بھی سماعت نہیں ہو سکی. ابھی تک حسان نیازی کو بھی پروڈیوس نہیں کیا, کہ حالانکہ بار بار استدعا کر چکے ہیں عدالت سے کہ حسان نیازی کو جو ہے وہ پروڈیوس کیا جائے. ویڈیو لنک پر بھی نہیں لاتے, مطلب وہ کہتے ہیں سرکار کہہ رہی تھی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کدھر ہے, جہاں پر اٹارنی جنرل کہہ رہے ہیں کہ یہ لسٹ ہے جس کے اندر یہ لوگ ہیں. تو یہ صورتحال چل رہی ہے جی. کیسز کے حوالے سے اغوا کاریاں سلسلہ سارا جاری ہے اور جو ہے وہ لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. ہمارا کوئی جلسہ ہوتا ہے اس کے اوپر لوگوں کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے, ہماری کوئی بھی چیز ہوتی ہے تو اس کے اوپر پابندیاں ہیں, میڈیا کے اوپر پابندیاں,